बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला की रहमत, करम, फजल और शुक्र के साथ आज की गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम नबी रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर और उनकी आल पर। जहाँ जहाँ तक लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और सुन पा रहे हैं, रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला उन सबको सलामत रखे और हर अच्छे काम में उनको कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है कि कल इमरान खान के ऊपर जो है वो हमला हुआ, कातलाना हमला हुआ। उसके बाद इमरान खान को जो है वो ये लाहौर में शिफ्ट किया गया, शौकत खानम हॉस्पिटल में, और जिस बंदे ने हमला किया उस बंदे को वहां पे गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करने के बाद उसको ले जाया गया, पता नहीं गुजरांवाला, जहां भी ले जाया गया। उसके बाद उस बंदे ने जिसने ये हमला किया उसको बाकायदा तौर पर जो है वो उससे बयान दिलवाया गया और वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पे जो है वो उनने सोशल मीडिया पे अपलोड कर दी। और जैसे ही ये वीडियो अपलोड होती है उसके बाद वीडियो फैल जाती है और ये गर्दिश होने लग जाता है, ये बात फैल जाती है कि ये बंदा जो है सियासी मजहबी जमात के साथ जो है वो जुड़ा हुआ है। और कोशिश की जा रही होती है कि इसको जो है बिलखसूस एक नाम नहीं लिया जाता, बल्कि उन्होंने नाम भी लिया है। जो बंदा उनसे सवाल कर रहा है, जो कल उन्होंने वीडियो अपलोड की थी उस वीडियो में इस तरह की कोई बात नहीं थी, लेकिन जो आज वीडियो अपलोड की है, दूसरी जो वीडियो आई है, उस वीडियो में यह बताया जा रहा है, बाकायदा उससे सवाल किया जा रहा है कि आपके पास जो मोबाइल था उस मोबाइल के अंदर, आपके मोबाइल के अंदर वीडियोस मिली हैं जो साद रिजवी साहब की हैं। साद रिजवी साहब की आप वीडियो देखा करते हैं। तो उस लड़के ने बाकायदा तौर पर इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं जो है ये डॉक्टर इसरार की वीडियो जो है वो देखता हूं, उनकी वीडियो देखकर जो है ना ये काम किया है। अच्छा, उस लड़के ने कहा कि मैं डॉक्टर इसरार की वीडियो जो है वो देखा करता हूं। और उन्होंने कहा जो बंदा उससे सवाल कर रहा है, उस लड़के से, उस हमलावर से सवाल कर रहा है, उसने ये भी कहा कि आप साद हुसैन रिजवी साहब की जो है वीडियो देखते हैं, आपके मोबाइल में साद हुसैन रिजवी साहब की वीडियो जो है वो पड़ी हुई है। तो उसने कहा कि कोई बात नहीं है, इसमें क्या हर्ज है, अगर किसी को कोई वीडियो अच्छी लग जाती है वो देख लेता है, तो इसमें कोई मसला ये तो नहीं है कि भाई किसी ने कत्ल करने पर किसी को उकसाया है। और जब उसने सवाल किया तो हमलावर ने यह जवाब दिया। अब यहां से सवाल यह पैदा होता है कि उसका मकसद क्या था ये सवाल करने का। ये बात क्यों की कि साद रिजवी साहब की वीडियो जो है वो आप देखते हैं, ये मसले को इतना बढ़ाने की क्या जरूरत थी। और ये फिर यही बात वीडियो बनाकर उन्होंने सोशल मीडिया पे जो है वो फेंक दी, सोशल मीडिया पे, ताकि पता चले कि ये इस तरह के जो है वो सवालात हो रहे हैं और ये मामला जो है वो तहरीक लब्बैक के साथ जोड़ा जा रहा है। देखें, हम इस तरह की बातें करते हैं, सच्ची बात करते हैं, तो फिर आप लोग को जो है वो ये बात कड़वी लगती है। आप लोग कहते हैं कि ये गद्दारी कर रहे हैं। और सोशल मीडिया पे जैसे कि आप लोग को पता है कि ARY न्यूज वालों ने भी कुछ इल्जाम लगाए हैं तहरीक लब्बैक के ऊपर, जो कि नहीं लगाने चाहिए थे। मैं तो पहले भी कह चुका हूं कि ये जो ARY न्यूज के ऊपर जो बैठते हैं ना, इरशाद भट्टी है, काशिफ अब्बासी है, ये जब कहते हैं ना कि साद रिजवी साहब जो है ये गद्दार है, मुल्क का गद्दार है, लोगों को मरवाने के लिए आया है, लोगों को जो है वो बर्बाद करने के लिए आया है, इनको पैसे दिए गए हैं, इसलिए जो है वो लोग ये लोगों को आगे लेकर आते हैं। बाकी इनका कोई मकसद नहीं है दीन फैलाना या कहीं इस तरह का जो ये कह रहे हैं वो करना नहीं चाहते। ये सिर्फ और सिर्फ लोगों को मरवाना चाहते हैं। ये ARY न्यूज पे जिस तरह का प्रोपेगेंडा होता रहा है, आप सबके इल्म में है, क्या क्या जो है ARY न्यूज पे बैठ के कुछ नहीं कहते रहे तहरीक लब्बैक के ऊपर, ये आप सब जानते हैं। उनकी तो बात ही ना करें ना कि तहरीक लब्बैक के बारे में क्या क्या कहते हैं। बहरहाल लोग कहते रहते हैं, बड़ी बड़ी जमातों के बारे में भी पता नहीं क्या क्या कुछ कह जाते हैं, लेकिन तहरीक लब्बैक एक वाहिद मजहबी जमात है जो कि पूरे मुल्क पाकिस्तान में बहुत बड़ी जमात है। मैं आप सबको ये बात कहना चाह रहा हूं, चाहे जितनी सहाफी हैं, मीडिया वाले हैं, कि तहरीक लब्बैक के बारे में इस तरह की बात करते हुए पहले 100 दफा सोचा करें कि हम तहरीक लब्बैक के बारे में इस तरह की बात कर रहे हैं, क्योंकि आपको इल्म है, आप लोगों को पता है कि तहरीक लब्बैक ऐसी जमात नहीं है। और उसके बावजूद
تحریک لبیک کو جو ہے اس طریقے سے ان کاموں میں جو ہے وہ گھسیٹا جا رہا ہے. جب بھی کوئی بات ہو عمران خان کی تو تحریک لبیک کو بیچ میں ڈال دیا جاتا ہے. بات ہو نواز شریف کی تو بیچ میں جو ہے وہ تحریک لبیک کو ڈال دیا جاتا ہے. بات ہو زرداری کی تو بیچ میں جو ہے وہ تحریک لبیک کو ڈال دیا جاتا ہے. بات ہو اگر ایم کیو ایم کی تو پھر بھی تحریک لبیک کو بیچ میں ڈال دیا جاتا ہے. آخر وجہ کیا ہے؟ جو لوگ بار بار تحریک لبیک کے اوپر حملہ کر رہے ہیں ان کو آخر یہ کس چیز کا مروڑ ہے ان کے پیٹ میں؟ تحریک لبیک کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. میں بات کرتا ہوں سچی، اور میں آپ لوگ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں، کمنٹس آتے ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ کمنٹس نہیں آتے. جتنے بھی عمران خان کے چاہنے والے لوگ ہیں اور جتنے بھی یہ، ہم کسی کے ساتھ اس چیز کی مذمت کرتے ہیں. عمران خان کے ساتھ جو حملہ ہوا، جو حادثہ پیش آیا، ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں کہ ایسا ملک پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے. یہ بات کئی دفعہ میں کہہ چکا ہوں کہ ملک پاکستان کو خدا کا واسطہ ہے ایسی جگہ پر نہ دھکیلے کہ وہ دوبارہ واپس ہی نہ آ سکے. ان کے ملک پاکستان میں جو ہے اس طرح کا امن دوبارہ واپس نہ آ سکے. ایسی چیزوں میں جو ہے وہ نہ دھکیلا جائے پاکستان کو. لیکن جب تحریک لبیک کے اوپر بات آتی ہے، تحریک لبیک کوئی دہشت گرد جماعت نہیں ہے. یہ پورے پاکستان میں رہنے والے جتنے لوگ ہیں ان سب کو پتا ہے. اور جو لوگ تحریک لبیک کے ساتھ اس معاملے کو جوڑ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تحریک لبیک جو ہے اس میں ملوث ہے، تحریک لبیک کا تعلق ہے اس کے ساتھ، اور یہ لڑکا جو ہے وہ تحریک لبیک کی طرف سے آ کر عمران خان کو جو ہے انہوں نے عمران خان کے اوپر حملہ کیا، تو یہ بالکل جھوٹ ہے. ایسی باتوں کو خدا کا واسطہ ہے نہ پھیلایا جائے، اور اس طریقے سے جو ہے وہ نفرت پیدا ہوگی ملک پاکستان میں، اور اس نفرت میں ملک پاکستان کا جو ہے وہ نقصان ہے. اچھا، اب بات یہ ہے کہ جس لڑکے نے حملہ کیا ہے اس لڑکے کے گھر جا کر صحافیوں نے باقاعدہ طور پر پوچھا ہے، انہیں وہاں جا کر سوال کیے ہیں، لوگوں سے، محلے والوں سے پوچھا ہے کہ کیا اس طرح کی کوئی بات ہے. جس طریقے سے وہ لڑکا کہہ رہا ہے کہ میں اذان ہوتی تھی تو یہ ڈیگ وغیرہ یہ چلاتے تھے، گانے وغیرہ چلاتے تھے، جس کی وجہ سے میں نے یہ قدم اٹھایا ہے، کیا کسی مذہبی جماعت کے ساتھ یہ تعلق رکھتا ہے؟ تو اس محلے سے پتا چلا، جن لوگوں نے کہا، انہوں نے یہ میڈیا پہ یہ بات کی ہے، آپ لوگوں نے شاید سنا ہوگا. انہوں نے کہا کہ یہ مسجد میں نماز پڑھنے ہی نہیں جاتا. اور دوسری بات یہ کہ یہ ایک پلمبر کا کام کرتا ہے. مجھے یہی سنائی دیا ہے کہ انہوں نے کہا ایک پلمبر کا کام کرتا ہے، اور اتنی شریف فیملی سے ہے، غریب بندہ ہے، اور اس کا گھر بھی اس میں دکھا رہے ہیں کہ اتنی کوئی بڑا گھر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کے پاس اتنے پسٹل خریدنے کے پیسے ہوتے تو یہ ہولڈر لے کے جو ہے وہ اپنے گھر کے بلب کے جو ہولڈر ہیں وہ بھی ان کے پاس نہیں ہے. اتنے اگر اس کے پاس پیسے ہوتے تو وہ ہولڈر لگوا لیتا. بہرحال جتنے بھی یہ باتیں پھیلائی جا رہی ہیں یہ بالکل ہی جھوٹ پر مبنی ہے. کوئی ایسی بات اس میں سے سچائی پر نہیں ہے، صداقت پر نہیں ہے. یہ آپ سب کو جو ہے وہ پتا ہونا چاہیے. آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ تحریک لبیک جو ہے وہ اس طرح کی جماعت نہیں ہے. اور باقاعدہ طور پہ تحریک لبیک کے امیر حضرت علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے آج بیان دیا ہے جمعہ کے خطبہ میں. انہوں نے کہا کہ جس طریقے کے الزامات جو ہے وہ تحریک لبیک کے اوپر لگائے جا رہے ہیں یہ بات ٹھیک نہیں ہے، یہ غلط بات ہے. ہمارا کسی ایسے شخص کے ساتھ ایسا کوئی تعلق نہیں ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے ایسا کوئی کام کرنا ہوتا، جب لاشیں ہمارے گھر کے اندر پڑی ہوئی تھی، جب دھرنے کے اندر لاشیں ہمارے سامنے پڑی تھی، اور اتنا ظلم ہوا تحریک لبیک کے لوگوں کے اوپر، اور ان کو شہید کیا گیا، ان کو باقاعدہ سیدھے فیر مارے گئے، اگر کوئی قدم اٹھانا ہوتا تو ہم اس وقت اٹھاتے. اس وقت ہم نے قدم نہیں اٹھایا، اب کوئی قدم اس طرح کا اٹھا لیا ہے. تو یہ جو باتیں ہیں بالکل غلط باتیں.